डॉक्टर अली इमरान साहब, ये इतलात आ रही हैं कि पीटीआई 5 अगस्त को किसी बड़े जलसे की तरफ जा रही है, एहतजाज या मार्च का नहीं सोच रही। तो कुछ बता सकेंगे कि ये एहतजाज होगा 5 अगस्त को, मार्च होगा, धरना होगा, या सिर्फ जलसे तक ही महदूद रह जाएगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग के बाद चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब ने आकर जब मीडिया से बात की तो उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली बताया कि अरकान पार्लियामेंट और अरकान सेनेट्स ने मुख्तलिफ तजावीज़ दी हैं, जिसमें कुछ लोगों ने ये कहा कि हमें मार्च करना चाहिए, कुछ ने कहा हमें रैलियाँ निकालनी चाहिए, कुछ ने कहा हमें कन्वेंशंस करने चाहिए, कुछ ने कहा हमें छोटे छोटे जलसे करने चाहिए। तो उन्होंने कहा कि ये सारी बातें हमने अपने पास नोट कर ली हैं और अब हम जो पार्टी की मीटिंग है, ये जो पार्टी के अकाबरीन हैं उनके सामने रखेंगे, जो पार्टी के अहदेदार हैं, और उनसे पूछेंगे कि हमें क्या करना चाहिए। और उसके बाद जो अगला मरला होगा वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के सरबराह और अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई साहब और अल्लामा नासिर साहब के सामने ये दोनों चीज़ें रखी जाएंगी। जैसा कि आपको पता है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जेल से जो पार्टी को एक बड़ी सख्त ताकीद की थी वो ये थी कि आपने महमूद खान अचकज़ई साहब को हर जगह पर साथ लेकर चलना है, और एहतजाज का जो भी ऐलान होगा या एहतजाज किस तरीके से किया जाएगा इसका लाएअमल वो आपको देंगे। तो ये बात बड़ी क्लियर है। स्पेकुलेशंस की जा रही है मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के ऊपर, मैं अभी देख रहा था। लेकिन अगर आप उस क्लिप को निकाल के देखें जो बैरिस्टर गौहर साहब ने मीडिया के साथ बातचीत की है, उसमें उन्होंने किसी भी चीज का हतमी तौर पर नहीं कहा कि कोई जलसा किया जाएगा या रैलियां की जाएगी या कन्वेंशन किया जाएगा, बल्कि उन्होंने कहा कि कंसेंसस। 19 दिन रह गए हैं अब 5 अगस्त को, अभी तक आप ये तय नहीं कर सके आपने एहतजाज की शक्ल क्या होगी, तो कैसे तैयारी करेंगे एक बड़े एहतजाज को? अभी तो कुछ दिन रह नहीं गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसने फॉर्म 45 के ऊपर 8 फरवरी 2024 को 4 करोड़ वोट लिए हैं, और जो फॉर्म 47 पर बनते हैं, जो हमारे इस वक्त असेंबली के अंदर मेंबरान है, उन्होंने तकरीबन 1.5 करोड़ वोट लिए हैं। तो हमें कोई बहुत लंबी चौड़ी तैयारियों की जरूरत नहीं होती। सिंस 5 अगस्त को जो है वो 3 साल पूरे हो जाएंगे वज़ीर आज़म इमरान खान को जेल में, तो उस हवाले से हमने एहतजाज करना है। तो अब मैंने बार बार मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में ये कहता हूँ कि हम आज की जो हुकूमत है उससे ये कहते हैं कि हमें सिर्फ 24 घंटे का टाइम दे दें, मीनार पाकिस्तान और अपना मज़ार कायद या डी चौक, तो हम 24 घंटे के अंदर अंदर आपको ये दिखाएंगे कि कैसे लाखों लोग पाकिस्तान से बाहर निकल के इन जगहों पर इकट्ठे होंगे। तो हमारे लिए मैं ये पूछ लूं, आप इजाजत दें तो उज़्मा कारदार साहबा से पूछ लूं। उज़्मा कारदार साहबा, पीटीआई इजाजत मांग रही है मीनार पाकिस्तान पे जलसे की, तो कोई है ज़ेरे गौर? पंजाब हुकूमत देगी इजाजत? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। हमने इनको पूरी तरह से फैसिलिटेट किया था जब काना में इनका जलसा हुआ था। अब हमारा कसूर तो नहीं है ना कि अगर लोग निकलते ही नहीं इनके लिए। यहाँ तक के मेट्रो भी चल रही थी, लेकिन ये पूरे लाहौर में 1000 बंदा भी जमा नहीं कर सके। अभी तक इनकी कोई 10 फ्लॉप जो एहतजाज की कॉलें जो है वो आपके सामने, एक से एक बड़ा फ्लॉप होता है। कभी ये कारकुनों को लेके तो रियासत के इदारों पे चढ़ाई कर देते हैं, फिर कभी ये 24 और 26 नवंबर को वफाक पे इन्होंने हमला कर दिया था, फिर कारकुनों को छोड़ के ये लोग भाग जाते हैं। कोई मतलब मुझे आप बता दें कि ये तीतर बटेर पार्टी कौन चला रहा है इस वक्त? कौन चला रहा है? मुझे देखे ना, अचकज़ई साहब से तो मुझे बड़ी हमदर्दी है, बैरिस्टर गौहर की तो कोई बात सुनता ही नहीं है, वो जो मर्जी बोलते रहे। हकीकत में तो अब मारूसियत अरूज पे है इस पार्टी में, और जो अलीमा खानम है और जो इनकी जो मुर्शिद साहिबा हैं उनमें रस्साकशी हो रही है। एक इधर खींचता है, उधर खींचता है। अब ये बेचारे जो सारे बैठे हैं, जो कद काट के जो लोग हैं सियासी, उनको तो साइड लाइन कर दिया गया है। शाह महमूद की कौन बात सुनता है? कोई नहीं सुनता है। जिससे बात करो, अचकज़ई ने खुद ये रिकॉर्ड पे कहा कि जी मैंने अगर कोई बात की या कोई फैसला किया तो मेरी तो छुट्टी हो जाएगी। तो किसी के हाथ में यहाँ कुछ नहीं है, सब जो है वो बानी ने अपने हाथ में रखा हुआ है। आपके हाथ में एक चीज तो है, आपके हाथ में एक चीज तो है कारदार साहिबा, कि आप पीटीआई को इजाजत दे सकते हैं जलसे की। लाहौर में वो जलसा मीनार पाकिस्तान पे करना चाह रहे हैं, तो कोई इसको गौर करेगी आपकी हुकूमत? देखें, बात सारी ये है कि हमने कब इनको मना किया था? इनको हमने पूरा देखें, डीसी के
آفس میں جا کے یہ پہلے اپنی عرضی دیں, پھر وہاں پہ دیکھا جائے گا کہ کون سی جگہ ان کے لیے مختص کی جا سکتی ہے. اب جہاں پہ لوگوں کا آنا جانا ہے, جہاں پہ ان کی زندگی میں خلل پڑ سکتا ہے یا ڈسٹربنس ہو سکتی ہے, تو وہاں پہ تو حکومت نہیں اجازت دے گی نا. وہ تو آپ کو جو بالکل ایک محفوظ مقام ہے, آپ کے لیے بھی محفوظ ہو اور لوگوں کو بھی اس میں کوئی تکلیف نہ ہو, لوگ دفتروں میں جا سکیں, بچے اسکولوں میں جا سکیں, پارکس میں جا سکیں, مارکیٹس میں. تو یہ تو حکومت کا فرض بنتا ہے نا جان و مال کی حفاظت. تو اگر یہ شتر بے مہار کہیں کہ جی ہم نے یہ ادھر کرنا ہے یا ادھر کرنا ہے, تو اس کی اجازت تو نہیں مل سکتی ہے نا. بہتر صحیح. پروفیسر ستائر صاحب, کیا سمجھتے ہیں پی ٹی آئی 5 اگست کو کوئی بڑا جلسہ, کوئی بڑا امپیکٹ ڈال سکے گی؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ حالیہ عرصے میں کوئی بڑا جو ہے وہ عوامی اجتماع نہیں کرنے میں کوئی زیادہ کامیاب نہیں ہوئی پی ٹی آئی. دیکھیں یہ بڑا اہم سوال ہے, کیونکہ جو ایک مت تھی کہ جب بھی وہ کال دیتے رہے ہیں لوگ بہرحال تعداد جو بھی ہو باہر آتے رہے ہیں, لیکن 26 جولائی کے بعد جو ایک فیئر کا ایلیمنٹ ہے کہ لوگ باہر آنے سے ڈر رہے ہیں, وہ حکومت کی فیور میں گیا. تو اب پی ٹی آئی بھی اسے بریک 26 نومبر کو اب وہ گورنمنٹ بھی اسے بریک کرنا چاہتی ہے, اپوزیشن پی ٹی آئی اس کو بریک کرنا چاہتی ہے کہ ہم اپنی عوامی مقبولیت کا اظہار کریں. اور 3 سال ہو رہے ہیں تو ہمارا اختلاف ہو سکتا ہے کسی سیاسی رہنما سے, لیکن 3 سال ایک بہت بڑا عرصہ ہے کسی سابق وزیر اعظم کے لیے جیل کے. تو ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں پروفیسر, پی ٹی آئی اپنی احتجاجی سیاست کو ری لانچ کر سکے گی اس 5 اگست کو؟ ہاں, ان کے ایک تو تنظیمی ایشو ہیں جس طرح عظمیٰ کاردار کہہ رہی ہیں, لیکن اگر عمران خان صاحب کی طرف سے کال آئے اور اجازت جلسے کی ملی ہو تو لوگوں کا اکٹھے ہونا کوئی مسئلہ نہیں. جو عظمیٰ کاردار ہماری بہن کہہ رہی تھی کہ کانا میں اجازت ملی, اب اگر کانا میں اجازت ملی تو جو ٹیوشن سینٹر کی چھت گر گئی تھی اس کی جو متاثرین ہوں گے کم از کم وہ 30 بچی ہیں اور 200-300 خاندان تو ضرور آئیں گے. جہاں تک یہ ہے کہ مینار پاکستان کے جلسے سے خلل پڑتا ہے, تو آج ڈان اخبار میں ایک سٹوری آئی ہے کہ پیپلز پارٹی کو بھی 4-5 ہفتے ہو گئے ہیں, ان کے پریزیڈنٹ فیصل میر کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اجازت نہیں ملی. تو اجازت یہ کہیں سے پوچھ کے اجازت مانگتے ہیں وہ نہیں ملتی, لیکن اگر عوامی زندگی میں خلل پڑتا ہے تو قائد اعظم نے یہاں جلسہ کیا ہے, وہ قرارداد پاکستان ہوئی, ذوالفقار علی بھٹو نے کیا, فاطمہ جناح نے کیا, میاں نواز شریف سے جب آپ باہر آئے جلا وطنی اپنی ختم کر کے تو انہوں نے مینارے ان دنوں تو کوئی عوامی اس میں خلل نہیں پڑا مصروفیات میں. تو جو پولیٹیکل ایکٹیویٹی آج آپ اپنے مخالفین کے لیے روک رہے ہیں, کل آپ بھی اس کی زد میں آئیں گے. صحیح, وہ ایسی بھی جدید تاریخ میں ہمیں پتہ ہے عظمیٰ صاحب کہہ رہی ہیں کہ اجازت جو ہے وہ اس پہ غور کیا جائے گا. میں علی عمران صاحب, ایک تو یہ کہ کانا جلسے کا کہا ہے عظمیٰ صاحبہ نے, وہ بتا دیجئے کہ اگر آپ کو اجازت بھی مل جائے تو اسی طرح کی صورتحال ہوگی, اور اگر اجازت نہیں دیتی حکومت تو پھر آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ کوئی پلان بی ہے؟ جی دیکھیں علی فرقان, بات یہ ہے کہ میری بہن نے جیسے فرمایا کہ کانا کے جلسے میں ہم نے اجازت دی تھی, آپ یقین کیجئے گا میں اس جلسے میں خود گیا تھا, اور جو حالت تھی اس جلسے سے پہلے, جو کنٹینر لگا کے تمام روڈز بند کر دی تھی, اور جو کانا کے جو جلسے میں جو گراؤنڈ جو جگہ دی تھی وہاں پر 4-6 فٹ کے جو کھڈے تھے, ان کے بارے میں چلیں پھر کس وقت بات کر لیں گے. لیکن میری بہن عظمیٰ کاردار صاحب نے چند باتیں کی, میں ان کا جواب دینا چاہتا ہوں. یہ کہتی ہیں, اب یہ کہہ رہی ہیں کہ جی اجازت ہم دیکھیں گے. بھائی آپ کی اوقات کیا ہے اجازت دینے کی؟ کے پی کے وزیر اعلیٰ سہیل خان آفریدی نے فون کیا شہباز شریف صاحب کو اور کہا کہ مجھے عمران خان صاحب سے ملنا ہے, میری ملاقات ارینج کروا کے دی جائے, میں ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو